अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू डील डायनामिक 28। आज मैं आप लोगों के लिए जो टॉपिक लाई हूँ यानी जिसे मैं आज रिव्यू करने जा रही हूँ, आई होप कि वो आपको बहुत पसंद आएगा और आप लोग उसको बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको मेरे रिव्यूज़ कैसे लगते हैं। और अगर आपको किसी भी टॉपिक पे रिव्यू मतलब आपको चाहिए या आप देखना चाहते हैं तो आप लोग मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं। तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि मैं ज़रूर उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊँ। तो हम लोग अभी अपनी वीडियो का ले लेते हैं बाकायदा से स्टार्ट। तो हम लोग इस वीडियो में ये करेंगे कि जो टॉप 5 ट्रेंडिंग ड्रामाज़ हैं, उनकी जो हीरोइन है, उनके हम लोग कैरेक्टर के ऊपर रिव्यू करेंगे कि उनका कैरेक्टर कैसा है। एंड देन हम लोग एंड पे रैंक भी करेंगे कि मतलब फर्स्ट में मतलब किसका कैरेक्टर सबसे बेस्ट है, सेकंड पे किसका बेस्ट है, अप टू 5 हम सबके कैरेक्टर्स को रैंक भी करेंगे। तो वो सब कुछ देखने के लिए आपको मेरी वीडियो एंड तक देखनी होगी। तो हम लोग ले लेते हैं स्टार्ट। हम लोग लेते हैं स्टार्ट कभी मैं कभी तुम ड्रामा जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग पे जा रहा है। उसकी जो हीरोइन है हानिया आमिर एज शर्जीना, उसके कैरेक्टर को हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं यानी रिव्यू करते हैं। तो अगर हम लोग देखें जो उसका जो कैरेक्टर है तो मुझे पर्सनली मुझे उसका कैरेक्टर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। आजकल इस तरह की लड़कियां नहीं होती जिस तरह के उसका कैरेक्टर बताया है कि उसके साथ इतना बुरा हो जाता है, यानी उसको शादी से एक हफ्ता पहले उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है और उसके बाद और कोई ऑप्शन भी नहीं होता। बट स्टिल वो जिस तरह से उस पूरी सिचुएशन को टैकल करती है, अपने पेरेंट्स को संभालती है, अपनी सिस्टर्स को संभालती है, अपने आप को संभालती है और उस पूरी सिचुएशन को टैकल करती है। इसके बाद उसको उसकी जो मतलब जो शादी जिस बंदे के साथ होती है वो कम्प्लीटली ऑपोजिट पर्सनैलिटी, जिस तरह की वो टैलेंटेड एंड रिस्पॉन्सिबल होती है, जो मतलब हीरो बताते हैं वो कम्प्लीटली उसका ऑपोजिट होता है। बट स्टिल जिस तरह से वो वहाँ पर ससुराल में भी जाके सारी सिचुएशंस को टैकल करती है, उसकी सास का भी बिहेवियर उसके साथ अच्छा नहीं होता, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उसके ऊपर होती हैं, जॉब भी वो कर रही है, सब कुछ। बट स्टिल जिस तरह से वो पूरी अपनी जो अ, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को संभालती है, सारी सिचुएशंस को टैकल करती है, तो उसका कैरेक्टर जो है तो वो मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा है। बट अभी जो है मुझे उसका कैरेक्टर पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद आया है। सेकेंडली अगर हम लोग अभी ड्रामा देखें जान निसार, तो उसकी जो हीरोइन है हिबा बुखारी एज दुआ। अब हम उसके ऊपर रिव्यू करते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। तो उसका जो कैरेक्टर बताते हैं तो वो ऐसे बताते हैं कि वो कोई बहुत ज़्यादा इमेच्योर सी लड़की होती है, यानी बस जिस तरह की लड़कियां होती हैं इमेच्योर सी, तो वो इमेच्योर सी लड़की होती है और उसको डांस और इन सब चीज़ों का मतलब ये होता है कि जिस चीज़ से आप बच्चों को रोकते हैं ना, उनमें उस चीज़ का होता है कि यार ये ऐसी क्या चीज़ है, तो वो फिर वो काम करने की मतलब उनमें ज़्यादा आग होती है कि हम ये काम करें। तो उसके इस तरह घर का माहौल बताते हैं कि थोड़ा सा स्ट्रिक्ट सा माहौल होता है। तो वो मतलब उसको थोड़ा सा इमेच्योर बताते हैं। वो फिर फेयर भी चला रही होती है सरफराज से और फिर उन सब का जो है तो वो भुगतती भी है। बट फिर जब वो जिस फेज़ से वो गुज़रती है, इसके बाद जब उसकी शादी होती है नौशरवान से, तो फिर उसका ना बिल्कुल कंप्लीटली ऑपोज़िट पर्सनैलिटी बताते हैं। यानी वो फिर मैच्योर हो जाती है क्योंकि वो इतना सब कुछ जब फेस कर लेती है, तो वो जो चीज़ें हैं तो उससे ना वो लर्न कर लेती है। और ओवरऑल उसके कैरेक्टर में बहुत सी पॉजिटिव वाइब्स भी हैं। यानी कि वो ऐसी लड़की है जो किसी के साथ भी मतलब किसी के साथ बुरा नहीं करती, ना किसी का बुरा चाहती है। यानी अगर देखा जाए तो उसकी जो मतलब जो सौतन होती है वो भी उसके साथ कितना कुछ करती है, यानी उसको इतना सुनाती भी है, बहुत कुछ मदद करती है। बट स्टिल वो उसको मतलब जवाब देती है। बट वो मतलब ऐसे नहीं है कि वो फ़रा के साथ के हक में बुरी है या मतलब दूसरी के हक में बुरी है। वो मतलब उसका कैरेक्टर में थोड़ी-सी पॉज़िटिव वाइब्स भी बताते हैं और जब उसको पता चलता है कि उसकी बहन की शादी जो है तो वो सरफ़राज़ से हो चुकी है, जो कि एक अजीब किस्म का इंसान है। तो वो उसके साथ भी जो है तो उसकी पॉज़िटिव मतलब पॉज़िटिविटी जो होती है कि वो उससे बार-बार मिलकर और उसको समझा रही होती है कि मेरी बहन के साथ अपना बिहेवियर ठीक करो एंड ऑल दैट। तो ये हो गया दुआ का कैरेक्टर। अब हम लोग आते हैं नूरजहाँ का। नूरजहाँ ड्रामे में जो है कुबरा, कुबरा के कैरेक्टर एज नूर बानो, उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करते हैं। तो उसका जो कैरेक्टर है तो वो ऐसे बताते हैं कि बहुत ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग उसका कैरेक्टर है कि उसमें वो लड़की होती है और वो
ہر لحاظ سے نا اس کو اسٹرانگ بتاتے ہیں کہ وہ اس کا فیملی بیک گراؤنڈ بہت اسٹرانگ ہوتا ہے ہر چیز. لیکن جب اس کی شادی ہو جاتی ہے تو وہ جو اس فیملی میں اپنے آپ کو جس طرح سے ایڈجسٹ کرتی ہے اور جس طرح سے اس کا جو انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ اس کو سب کو ایکسیپٹ کرتی ہے. یعنی وہاں پر ہر کام خود کرنا ہوتا ہے, تو وہ خود ہی وائپر بھی لگا رہی ہے, خود ہی سب کچھ کر رہی ہے, اسٹل کہ اس کا جو فیملی بیک گراؤنڈ ہے وہ اتنا اسٹرانگ ہے اور یہ سب کچھ. تو وہ مطلب سب کچھ کر رہی ہے. اور اس کے علاوہ اس کا جو مطلب بتاتے ہیں کہ وہ اپنی دیورانیوں کے ساتھ اتنی پازیٹیو ہے, اور مطلب ہر چیز میں اس کا کریکٹر بہت اچھا بتاتے ہیں. لیکن ابھی اس کا کریکٹر بہت زیادہ اسٹرانگ ہو چکا ہے, کیونکہ جب اس کے فادر کی ڈیتھ ہوتی ہے تو اس کو اس چیز کی مطلب وہ کہتی ہے اب وہ رسپانسیبل بن گئی ہے نا کہ ابھی سب کچھ میں نے سنبھالنا ہے. تو وہ اب وہ رسپانسیبل ہو چکی ہے. دوسری طرف وہ سنبل کو جس طرح سے سپورٹ کری ہے اس کے ٹف ٹائم میں, تو یہ ایک بہت سی پازیٹیو وائب اس کے کریکٹر کی ہے. تو اوور آل نور بانو کا جو کریکٹر ہے وہ بھی بہت زیادہ اسٹرانگ ہے. اور جس طرح سے وہ نور جہاں کو مطلب وہ جب اس کو کچھ سناتی ہے تو وہ جس طرح سے اس سچویشن کو ٹیکل کرتی ہے, تو اوور آل اس کا مطلب بہت اچھا کریکٹر بتاتے ہیں, بہت اسٹرانگ کریکٹر بتاتے ہیں. اس کے بعد ہم لوگ دیکھتے ہیں عشق مرشد کی شبرا. ٹھیک ہے, تو اس کا جو کریکٹر ہے تو وہ ایسا کریکٹر بتاتے ہیں کہ ایک ایسی لڑکی ہے جس کی نا اپنی ایک اس کی اپنی وہ ہے, مطلب اس نے اپنے لیے کچھ چیزیں ایسے سیٹ کیے ہوئے ہیں کہ مطلب لویلٹی اینڈ آنیسٹی اور یہ سب کچھ جو کہ آج کل لڑکیوں میں نہیں ہوتے. تو اس نے اپنے لیے یہ چیزیں سیٹ کی ہوئی ہیں. وہ ایسی لڑکی ہے جو کہ مطلب اٹریکٹ نہیں ہوتی غلط کاموں کی طرف, یا مطلب جو امیر لوگ ہوتے ہیں ان کی طرف اٹریکٹ نہیں ہوتی. اس کے اپنے ایسیٹس ہیں. تو پھر جب اس کو جب محبت ہو جاتی ہے نا تو وہ اسٹل حالانکہ اس کا جو بتاتے ہیں کریکٹر کہ وہ سی ایس ایس کے ایگزامس دے رہی ہوتی ہے, ایجوکیٹیڈ, اور پھر وہ جو ہیرو ہے تو وہ اپنے آپ کو جس طرح سے چینج کر لیتا ہے, اس کے لیے فضل بخش بن جاتا ہے, کیونکہ اس کو غریب مطلب امیر آدمی سے شادی نہیں کرنی ہوتی تو وہ اس کے لیے غریب بن جاتا ہے. تو اس کو جب اسے محبت ہوتی تو اس کو اس کی پرسنالٹی اس کا ایکچوئل نہیں پتا ہوتا کہ یہ کیا ہے. تو جب اس کو محبت ہو جاتی ہے تو وہ اس کو ویسے ہی ایکسیپٹ کرتی ہے. لیکن جب اس کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ کیا ہے, حالانکہ وہ اس کے ایسیٹس کے بالکل اپوزٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد جب اس کے ساتھ کتنا غلط کیا ہوتا ہے بٹ اسٹل وہ اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے. تو یہ اس کے کریکٹر کی ایک بہت پازیٹیو بات ہے, بہت لائلٹی بتاتے ہیں اس کے کریکٹر کی. پھر ہم لوگ آتے ہیں تیرے بن کی ہیروئن کی طرف, اور اس کو ہم لوگ دیکھتے ہیں میرب. تو اس کا نا اوور آل کریکٹر جو تھا تو وہ مجھے پرسنلی بالکل بھی اچھا نہیں لگا, بہت میسڈ اپ تھا. ایک بہت ایگوئسٹ لڑکی بتاتے ہیں کہ یعنی وہ بہت زیادہ ایگوئسٹ ہے اور بہت نخروں والی ہے. یعنی کہ وہ جب مطلب اتنی زیادہ شرطیں طے کرتی ہے اور پھر مطلب ٹھیک ہے اس کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے بٹ آپ کو اپنی سچویشنز کو ٹیکل کرنا چاہیے. تو وہ جو ہے جس طرح سے پھر مرتسم کے ساتھ اپنا کریکٹر جب اس کو پتہ چل, وہ اس کے ساتھ جب اچھا بھی ہوتا ہے تب بھی وہ اپنی ایگو میں ہی رہتی ہے. لیکن جب پھر وہ اس پورے فیز سے گزرتی ہے, اس سے دور رہتی ہے, اور جب اس کو ریئلائز ہوتا ہے کہ اس کو اس سے محبت ہے, تو پھر اینڈ والی ایپیسوڈ میں آ کر نا وہ ٹھیک ہوتی ہے, جو کہ اینڈ میں تو سب نے ٹھیک ہونا ہوتا ہے. تو وہ پھر اینڈ میں آ کے ٹھیک ہوتی ہے. لیکن اوور آل اس کا کریکٹر بہت پازیٹیو بتاتے ہیں, اس طرح کا نہیں بتاتے. لیکن وہ میسڈ اپ ہوتی ہے مرتسم کے ساتھ اور سب کے ساتھ وہ ٹھیک ہوتی ہے. تو گائز ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو چکی ہے, اور اگر آپ لوگوں نے میری ویڈیو کو لائک کیا ہے تو کائنڈلی میری ویڈیو کو سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں اور شیئر کر دیں. اور انشاءاللہ میں پھر نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کہ رینک کس نے کیا, سب سے فرسٹ کون ہے, سیکنڈ کون سی ہے, تھرڈ کون سی ہے اکارڈنگ. آج میں نے آپ کو ریویو دے دیا, رینک میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کروں گی کیونکہ ویڈیو کافی لینتھی ہو چکی ہے. Thank you so much for watching.